बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तुला राशि यानी बुर्ज मीज़ान लिब्रा से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीन व हज़रात को बताने जा रहा हूँ कि माह दिसंबर 2023 आपके लिए क्या रूहानी फल्कियाती कवाकिब व सवाबित की तालीम करदा इल्मी रूहानी फिक्र में क्या पैगाम लेके आया है। दिसंबर आपके लिए वो आसानियां लेके आया है जिसकी आप बरस बरस से ख्वाहिश कर रहे थे। आप आखिरकार अपनी जिंदगी में एक ठहराव, मुस्तकिल मिजाजी और तवाजुन देखेंगे और मौसम सरमा से आप कमा हक्कुहू लुत्फ अंदोज होंगे। ज़ोहरा जो आपका अपना रोलर प्लैनेट है, जो मोहब्बत, सआदत, उल्फत और खुशकिस्मती का कौकब है, जो सबको फायदा देता है, आपको फायदा क्यों नहीं देगा। 4 दिसंबर से ज़ोहरा आपकी आमदनी में इजाफा करेगा अल्लाह की जानिब से बख्शी हुई ताकत और तासीर से। आपकी सिफारती सलाहियतों में इजाफा हो रहा है। ये आपको उभारेगा, उकसाएगा, जोश और वलवला देगा और आपको आगे बढ़ने की हिम्मत देगा। तो ये जो वाइब्स आपको मिल रही हैं, इन्हें जाया मत होने दीजिएगा। 17 दिसंबर 2023 मीजान के लिए सबसे लकी डे है, सबसे मुबारक दिन है। ये आपका स्टार टाइम है। कुव्वत नजम आपका पाए कमाल पे पहुंचेगा। ताल्लुकात बेहतर होंगे और ताल्लुकात को बेहतर करने के लिए, बिगड़े हुए कामों को सुधारने के लिए और अपने आप को साबित करने के लिए 17 दिसंबर के दिन से जरूर फायदा उठाइएगा। 1 दिसंबर से अतारद आपके जायचा के चौथे घर जद्दी में दाखिल होकर 12 दिसंबर तक यहां बिल्कुल मुस्तकीम रहेगा। तो जायदाद की खरीदो फरोख्त का ये अच्छा वक्त है, नकल मकानी का अच्छा वक्त है। इफ्तिताह करना चाहते हैं, घर की तज़ीन व आराइश करना चाहते हैं, दुकान मकान का इफ्तिताह करना चाहते हैं, उसके लिए ये बड़ा अच्छा और बेहतरीन वक्त है। और फिर 21 दिसंबर से बाकायदा कैप्रिकॉर्न सीजन का आगाज हो रहा है। तो आपके घर का माहौल अच्छा होगा। वालिदैन की जानिब से जो आपकी परेशानियां हैं वो खत्म होती हुई नजर आ रही हैं। इस महीने आपके लिए एक छोटा सा ट्रिक बता देता हूं। अगर आप, इलेक्शनल एस्ट्रोलॉजी है ये, अगर आप अपनी वालिदा या वो मुअज्जमा खातून जो आपके घर में रहती हैं, चाहे वो आपकी सास हैं, खाला हैं, फूफी है, दादी है, नानी है, कोई भी खातून जो माँ या माँ के मुतबादिल है, जो आपके घर में है, अगर आप इस महीने उनको एक जनाना सूट तोहफा कर दें, गिफ्ट कर दें, तो इससे आपकी खुशकिस्मती में बेपनाह इजाफा हो जाएगा। 1 दिसंबर से अतारद चौथे घर में जद्दी में दाखिल होकर 12 दिसंबर तक मुस्तकीम है। ये आपके लिए बहुत बहुत अच्छा समरा पैदा करेगा, खुशी पैदा करेगा, इज्जत अफजाई मिलेगी और ये कैप्रिकॉर्न सीजन आपके मसाइल को हल करने में आपका बहुत मददगार रहेगा। 6 दिसंबर से नेपच्यून जो पिछले कई माह से रिजत में था, आपके जायचा के छठे घर में मुस्तकीम होने जा रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह नवंबर में ज़ुहुल यहां मुस्तकीम हो चुका है। तो अब आपकी बीमारियां खत्म हो रही हैं, बेरोजगारी खत्म हो रही है, दुख दर्द रंज गम मुसीबत खत्म हो रही है। अगर जादू टोना था तो अब वो गया, खुद ब खुद गया, ऑटोमेटिकली गया। और अगर आप बेरोजगार थे तो अच्छा रोजगार मिलेगा, तालीमी उमूर में आपको खातिर खा कामयाबियां मिलेंगी। 15 दिसंबर का जो नया चांद आपके जायचा के 5वें घर में तलू होने जा रहा है, तो बेऔलाद अफराद के लिए ये बड़ी अच्छी खुशखबरी है। अगर आप लावल्द हैं तो इलाज मुआलजा शुरू कीजिए, दुआ दारू शुरू कीजिए, इंशाअल्लाह आपको औलाद की खुशखबरी मिलेगी। और जिनके यहाँ बच्चों की पैदाइश होने वाली है, उनके यहाँ बड़ा मुबारक और खुशबख्त बच्चा पैदा होगा और लड़का पैदा होने के कवी इम्कानात हैं। और जिनके यहाँ औलाद है तो औलाद से उनको खुशी मिलेगी। मामलात मोहब्बत भी आपके हक में है।
من پسند شادی کے لیے ماحول سازگار بن جائے گا انشاءاللہ العزیز، اور انعامی اسکیموں میں بھی آپ کو کامیابی ملے گی۔ 15 دسمبر کا نیا چاند آپ کے ذائچہ کے 5ویں گھر کو طاقتور کر رہا ہے، منور کر رہا ہے، اور 15 جنوری تک ایک مہینہ اس کا اثر رہے گا۔ 28 دسمبر کا جو بدر کامل سرطان میں ہونے جا رہا ہے، یہ موسم سرما کا کولڈ یا جسے فراسٹ بدر کامل کہتے ہیں، فراسٹ مون، کولڈ مون، پورا مکمل سفید چمکتا ہوا چاند، یہ آپ کے ذائچہ کے 10ویں گھر میں مڈ ہیون میں اوتار گیٹ میں ہو رہا ہے۔ کیا بات ہے، اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ وہ آپ کے لیے بہت سی خوشیاں، خوشخبریاں، اور ہیون گیٹ جو قسمت کا آپ کا ہے وہ اوپن ہو رہا ہے، وہ کھل رہا ہے۔ تو یہ 28 دسمبر سے 28 جنوری تک یہ آپ کے لیے بڑا سٹار ٹائم پیک کا چل رہا ہے انشاءاللہ۔ 30 دسمبر سے مشتری مستقیم ہونے جا رہا ہے آپ کے ذائچہ کے 8ویں گھر میں، یورینس یہیں پہلے سے موجود ہے، تو خوف، خطرات، پریشانیاں، الجھنیں، لڑائیاں، جھگڑے اب وہ ختم ہوئے چاہتے ہیں، اور جو زائد بوجھ آپ پہ آیا ہوا تھا اس سے بھی آپ کو چھٹکارا مل رہا ہے۔ جولائی 2023 سے لے کے اب تک یہ داخل ہو چکا ہے نارتھ نوڈ آپ کے ذائچہ کے 7ویں گھر میں، تو شادی کی بندش بالکل ختم ہو چکی ہے، ازواجی سختیاں، تلخیاں اب ختم ہو چکی ہیں، سسرال کے ساتھ تعلقات بہتر ہو جائیں گے، اور تعلقات اور شراکت داری میں آپ کو خوب نفع ملے گا۔ آپ اپنے ہوم ٹاؤن میں عزت اور وقار حاصل کریں گے۔ لیکن دوسری جانب پھول کے ساتھ کانٹے بھی ہوتے ہیں۔ زم یعنی کیتو ساؤتھ نوڈ یہ آپ کے ذائچہ کے خانہ اول میں ہے، تو یہ آپ کا پیک پوائنٹ ہے جو اس روحانی ہوروسکوپ کا میں اب تک آپ کو بتا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ جولائی 2023 سے لے کے جنوری 2025 تک کیتو آپ کے ذائچہ کے فرسٹ ڈیکن میں قیام کرے گا، اور اب جو ایک مصیبت شروع ہونے والی ہے وہ یہ ہے کہ اب 2024 سے 2025 تک جتنے بھی چاند گرہن یا سورج گرہن لگیں گے وہ یا آپ کے فرسٹ ڈیکن میں لگیں گے لیبرا ہاؤس میں، یا اس کے بالکل متصادم مخالف ڈیکن میں اپوزٹ لگیں گے ایوریز میں۔ تو یہ آپ کے لیے مسائل کا پیش خیمہ بن رہا ہے، تو آپ کو اس کی ریمیڈی کرنی چاہیے۔ آپ چاہیے کہ گومد پہن سکتے ہیں اپنا پرسنل برتھ چارٹ بنوا کے۔ لیسینیا اس لیے نہیں بتا رہا کہ ہو سکتا ہے آپ کے پرسنل چارٹ میں لیسینیا آپ کو روک دیا جائے۔ آپ کو چاہیے کہ لوح جامع الکمالات بنوا کے اپنے پاس رکھیں، یہ 2025 جنوری تک یہ لوح آپ کے پاس ضرور ہونی چاہیے۔ لوح جامع الکمالات آپ کو آئندہ گرہنوں سے، ان کی سختی نحوست سے، ان کے ادبار اور ان کی جانب سے پیدا ہونے والے مسائل سے بھی بچائے گی، اور خاص طور پہ کیتو کی نحوست سے آپ بچیں گے، چونکہ کیتو مت مار دیتا ہے، یہ آپ کو بالکل ریزہ ریزہ کر دیتا ہے، زمین بوس کر دیتا ہے۔ اللہ کی بخشی ہوئی طاقت اور تاثیر سے یہ شیڈو سٹار ہے، اس کی نحوست سے بچنا بہت ضروری ہے۔ تو آپ معوذتین یعنی سورہ فلق اور سورہ ناس کا خاص طور پہ ورد کریں، اور آپ کے لیے کیتو کی نحوست سے بچنے کے لیے جو سب سے بہترین صدقہ ہے وہ ہفت سفرہ سین ہے۔ ہفت سفرہ سین، ہفت سفرہ سین یعنی وہ دسترخوان جس میں 7 سینیں بیان ہوئی ہیں، 7 سینوں پہ مشتمل ایک دسترخوان۔ تو میں آپ کو بتا دوں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے مروی صوفیاء کرام نے جو روایات بیان کی ہیں، ائمہ اہل بیت علیہ السلام سے بھی مروی ہیں، کہ اگر آپ کا رزق تنگ ہے، مالی پریشانی کا آپ شکار ہیں، تنگ دستی رہتی ہے، آپ کا معاش اتنا مضبوط نہیں ہے، آپ گھر کے نظام کو اچھی طرح سے چلا نہیں پا رہے، رزق کی تنگی ہے، تو آپ کو چاہیے کہ سرخ رنگ کا دسترخوان بچھا کے اس پہ بیٹھ کے کھانا کھایا کریں۔ سرخ دسترخوان کی بہت بڑی فضیلت ہے، تفصیلات کا یہاں موقع نہیں ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ایک سرخ دسترخوان لینا ہے۔ اب ہمارے یہاں ملک پاکستان میں عموماً دسترخوان میں سرخ رنگ ہی زیادہ ہوتا ہے، مکمل سرخ نہ ملے تو بھی اس میں سرخ رنگ کو پایا جاتا ہے، تو سرخ رنگ کا ایک دسترخوان لیں، یہ ایک ہو گیا۔ دوسرا، سیب لے لیں، سین سے سیب، سیب 1 2 4 جتنے حسب توفیق آپ لے سکتے ہیں، دوسرا سیب ہو گیا۔ تیسرا، سالن، روٹی، یہ تیسری چیز ہو گئی۔ چوتھی، سلاد۔ پانچویں، سیویاں۔ چھٹی، سبز مرچوں کی چٹنی۔ اور ساتویں، سویٹ،
मिठाई हस्ब तौफीक, ये सारी चीज़ें दस्तरखान में बंद करके तो ये 7 चीज़ें हो जाएंगी। किसी गरीब फ़कीर मुस्तहिक को वो दस्तरखान आप हदिया कर दें और उससे दुआ करवा लें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जनवरी 2025 तक ये जो केतु की नहुस्तें और गिरहनों के आप पे आने वाले हैं मसाइल, इनसे कबल अज़ वक़्त मैं आपको बता रहा हूँ आप महफूज़ व मामून हो जाएंगे। अल्लाह आपको बचा लेगा। सदका रद्द बला है। सुफ़रा सीन ज़ंब की नहुसत का खातिमा करता है और गिरहनों के एतबार से भी आपको बचा लेगा। और जहां तक ताल्लुक है मरीख का, तो ये आपके जायचा के तीसरे घर में क़याम करेगा। अपने मोबाइल का आपने ख्याल करना है। और अगर आप दिसंबर में मोबाइल खरीदते हैं तो फिर बड़ी एहतियात कीजिएगा। इस मामले को लेके कोई ना कोई मसाइल पैदा हो सकते हैं। तो ये है आपका मुख्तसर और जामे रूहानी स्पिरिचुअल होरोस्कोप जो मैंने गैर रिवायती तौर पे आपकी खिदमत में पेश किया। आपको ये सेगमेंट कैसा लगा? आपने जरूर कमेंट में मेरी हौसला अफजाई करनी है। अल्लाह आपका हामी व नासिर। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी को इजाजत दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।